इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हदीस में आता है हज़रत मूसा अलैहि सलाम के दौर में जब फिरौन का जुल्म हद से बढ़ गया तो हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने अपनी कौम को कहा अब हमें मिस्र छोड़ करके यहाँ से चले जाना है। वसीयत याद आई इसलिए कि नस्लन बादा नस्लिन जो है वसीयत मुंतकिल हो रही थी। जब भी बनी इसराइल जाएंगे हज़रत यूसुफ को ले जाएंगे, हज़रत यूसुफ को ले जाएंगे। फिर क्या हुआ, जनाब यूसुफ अलैहिस्सलातु व तस्लीम के मज़ार की खोज में लग गए। और फिर क्या हुआ, हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने पूछा ये बताओ कि हज़रत यूसुफ का मज़ार कहाँ है। उनमें एक बुढ़िया उमर रसीदा थी, उसने कहा अल्लाह के कलीम मुझे मालूम है कि हज़रत यूसुफ की कब्र कहाँ है, मैं बता सकती हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। शर्त ये है कि इसके बदले में जन्नत में मैं आपके साथ दाखिल की जाऊंगी। मैं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र बताऊंगी, कब्र यूसुफ का पता बताऊंगी, लेकिन सीधा क्या मिलना चाहिए, जन्नत में आपके साथ जाऊंगी। हजरत मूसा ने कहा औकात देख, मैं साथ साथ हदीस की तशरीह भी कर रहा हूं, औकात देख, तेरा जन्नत में जाना तेरे लिए काफी है, मेरे साथ। मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, मूसा अलैहिस्सलाम के बराबर वो बुढ़िया की नेकी हो सकती है? बोलो नहीं हो सकती। लेकिन किस अमल पे जाना चाहती है? नबी का मजार बताने के बदले में। ये नबी का मजार है, हज़रत यूसुफ का मजार, ये बस ये बताने के एवज में वो हज़रत मूसा के साथ जन्नत में जाना चाहती है। हज़रत मूसा ने कहा जन्नत ले, मेरे साथ आने की बात न कर। अल्लाह ने जिब्रील को भेजा और फरमाया कि मैं मूसा से कह देना, मूसा अगर मांगती है तो दे दे, तेरा बिगड़ता क्या है। अब आप मुझे बताओ इतने छोटे से अमल पे कि वो बुढ़िया हजरत मूसा के मजार की निशानदेही कर रही है, जब इस अमल पे बुढ़िया मूसा के साथ जन्नत में जा सकती है तो मिलाद पे रुपया खर्च करने के बदले में हम सिद्दीक़ अकबर के साथ जन्नत में क्यों नहीं जा सकते? सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद, आमद मुस्तफा, आमद मुस्तफा। इसलिए अपनी गली को सुनी सुनी न रखना, अपनी गली के अंदर जो है रोशनी करना ताकि पता चले रहने वालों की आबादी जो है आशिकों की आबादी है। याद रखना जो नहीं लगाते, मैं ये नहीं कहता कि वो आशिक नहीं है, कभी नहीं कहता, लेकिन ये कहता हूं दरअसल ये है कि अल्लाह तबारक व तआला अगर अंदर कुछ दे तो उसका इजहार बाहर होना चाहिए, अंदर कुछ दे तो उसका इजहार बाहर होना चाहिए। अगर अंदर नहीं है तो बाहर भी उसका इजहार नहीं होता। एक मर्तबा एक शख्स इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला के पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया। उसने इमाम आजम से मुसाफा किया। इमाम आजम ने फरमाया जब सब मिल चुकेंगे तो बाद में मेरे पास आना। उसके कपड़े फटे पुराने थे, हल्के फुल्के कपड़े थे। उस बंदे ने कहा कि ठीक है। उसके बाद सब मिल करके चले गए। जब वो आखिरी में आया तो इमाम आजम बड़े मालदार आदमी थे। फरमाया मुसल्ले के नीचे जो है वो रुपयों की थैली रखी हुई है, वो ले जाओ, अच्छे कपड़े पहनो, अपने घर वालों को अच्छा खिलाओ। उसने कहा इमाम आप जो मुझे पैसे दे रहे हैं, आपकी मालूमात के लिए बता दूं कि अल्लाह ने मुझे बहुत इससे ज्यादा नवाजा है, मेरे पास बहुत दौलत है। तो इमाम आजम ने फरमाया नादान, जब अल्लाह ने दौलत दी है तो छुपा कर मत रख, उसका इजहार कर ताकि पता चले, तवज्जे, उस पता चले कि अल्लाह ने तुझे नेमत दी है। मुसलमानों अगर दौलत जैसी नेमत मिले तो हनफियों को इमाम आजम का फतवा ये है, हनफियों को इमाम आजम का फतवा ये है कि खुदा ने दौलत दी है तो छुपा के मत रख ताकि लोग तुझसे बदगुमान ना हो कि तू फकीर है, तेरे पास कुछ है नहीं। अच्छा पहन ताकि इजहार हो, अच्छा पहन ताकि इजहार हो कि अल्लाह ने तुझे नेमत दी है। अल्लाह अकबर, रुपये जैसी दौलत मिले तो इमाम आजम फतवा दे रहे हैं तेरे चेहरे पर, तेरे जाहिर पर उस दौलत का असर नजर आना चाहिए। और सारी दौलतों की दौलत, सारी सरवतों की सरवत, सारी नेमतों की नेमत, नेमत उस्मा मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह ने तुमको दिया है, अल्लाह ने तुमको दिया है। तो कम से कम ये वाला जिसको नहीं मिला और ये वाला जिसको मिल गया तो दोनों में इजहार तो होना चाहिए। अल्लाह अकबर, इन वालों के घर सुने सुने हैं तो लोग देखकर पता करते हैं कि ये वाला है, ये वाला है, इसको मिला नहीं है नबी, और जो ये वाला है इसको मिला इसलिए इजहार कर रहा है, इजहार कर रहा है। तो गलती से आपको कोई ये वाला ना समझ ले कि मिलाद में घर सुना है, मस्जिद सुनी है, दरवाजा सुना है। मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, बात सिर्फ यही आपसे अर्ज करना चाहता हूं। याद रखें इजहार होना चाहिए, इजहार होना चाहिए। इसलिए कि अल्लाह अकबर, अगर किसी दूल्हा की शादी है और वो मुंह उतार करके बैठा है तो लोग कहेंगे कि शायद पसंद की नहीं मिली या कुछ मसला है, कुछ प्रॉब्लम है, क्या बात है, इजहार नहीं है। कहा नहीं, अंदर तो बहुत खुश है, बारातियों से ज्यादा हम खुश हैं। तेरे मुंह पे 3:30 क्यों बजे हुए हैं? जब अंदर से खुश हैं तो ऊपर इजहार होना चाहिए, चेहरे से इजहार होना चाहिए, काम से इजहार होना चाहिए, अंदाज से इजहार होना चाहिए। अल्लाह अकबर, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हद है, लोग इक्तिदार की कुर्सी पर बैठते हैं, उसका जश्न मनाते हैं। मुस्तफा जान रहमत ने तुम्हें ईमान का इक्तिदार अता किया, अगर वो ना आते तो न ईमान मिलता, न या अय्युहल्लज़ीना आमनू का खिताब मिलता। हुजूर ने जो इक्तिदार तुम्हें अता किया है वो इक्तिदार तुम्हें दुनिया का कोई कायद अता नहीं कर सकता। आमिना के लाल के सिवा। उस दिन इजहार करो खुशी का, इससे फायदा क्या मिलेगा?
اس سے فائدہ کیا ملے گا؟ بات سمیٹتے ہوئے ایک حدیث پڑھتا ہوں. میں تو کہتا ہوں ہر انسان دنیا کا خوشی منائے, ہندو مسلم سکھ عیسائی سب خوشی منائے, اس لیے کہ مسلمانوں کو تو ایمان ملا لیکن اور قوموں کو تو زندگی گزارنے کا سلیقہ ملا. اگر حضور نہ آتے تو کون کیا دیتا؟ دیکھیے بخاری شریف کی حدیث پڑھنے لگا ہوں, بار بار آپ نے سنا ہے, آج اس حدیث کا جائزہ لیں گے ہم. بخاری شریف کی حدیث ہے, کتاب النکاح میں ہے, اور وہ حدیث بہت بیان ہوتی ہے ہمارے ممبر سے, لیکن آج اس کا ہم جائزہ لیں گے. حدیث یہ ہے کہ حضرت سیدنا عباس ابن عبد المطلب نے خواب دیکھا, یا حضور کے گھر کے کسی فرد نے خواب دیکھا. ٹھیک ہے, کہیں پر حدیث میں عباس نامزد ہے اور کہیں پر حضرت عباس کا نام نہیں ہے, بلکہ حضور کے کسی گھر کے فرد نے دیکھا. خواب دیکھنے والے کا نام نہیں, لیکن بہرحال امت اس پر اتفاق کرتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کون تھے؟ حضرت عباس تھے. ایک بات, انہوں نے خواب میں ابو لہب کو دیکھا. ابو لہب کون ہے جانتے ہیں؟ ابو لہب سرٹیفائی کافر کا نام ابو لہب ہے. آسان کروں اپنی زبان میں, سند یافتہ کافر کا نام ابو لہب ہے. آپ کسی کافر کے متعلق یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ بندہ کفر پہ مرا, حالانکہ ظاہری حال کا اعتبار ہے, ظاہر میں وہ جس چیز پہ مرا اس کو وہی کہیں گے, ہے نا. لیکن ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو, ممکن ہے مرتے مرتے توفیق ہو گئی ہو اور اس نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا, لیکن ابو لہب ایسا کافر ہے کہ جس کے کفر پر پوری قرآن کی ایک سورت گواہ ہے, تبت یدا ابی لہب. اور پھر اس کے جہنمی ہونے میں بھی کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ اس کے جہنمی ہونے پر قرآن گواہ ہے. اس ابو لہب کو حضرت عباس نے خواب میں دیکھا, پوچھا او ابو لہب تیرا حال کیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ میں جہنم کے عذاب میں گرفتار ہوں. نبی سے دشمنی کرتا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تو جہنم کے عذاب میں گرفتار ہوں. لیکن ایک خاص بات یہ ہے کہ جب پیر کا دن آتا ہے تو میرے عذاب میں کچھ کمی ہو جاتی ہے اور مجھے اپنی انگلی کو چوسنے کا موقع ملتا ہے, جس سے مجھے ٹھنڈا پانی مل جاتا ہے اور میں چوس کر کے راحت پاتا ہوں. آپ توجہ فرمائیں, یہ میں نے مفہوم پیش کیا حدیث پاک کا. اللہ اکبر. اب آپ مجھے بتائیں کہ ابو لہب کو یہ جو انگلی چوسنے پر جہنم میں جو ٹھنڈا پانی ملتا ہے, قرآن کہتا ہے لا بارد ولا کریم, جہنم کے اندر ٹھنڈا پانی نہیں ہے, لیکن جہنم میں ہفتے میں ایک روز نہیں ملتا. اگر آپ یہ کہیں گے کہ اللہ مہربان ہے ابو لہب پر, اللہ تعالیٰ اس کو دے دیتا ہے, تو پھر جمعہ کو کیوں نہیں دیتا؟ کیونکہ جمعہ تو سید الايام ہے. پیر کو کیوں دیتا ہے؟ وہ چوستا ہے تو پیر کو دیتا ہے, اور وہ ٹھنڈا پانی ملتا ہے, اس کو تھوڑی راحت ہوتی ہے, عذاب میں کمی ہوتی ہے. کیوں؟ اس کی وجہ بیان کی جاتی ہے کہ پیر کے دن آمنہ کے لال کی, میرے اور آپ کی آقا کی ولادت ہوئی, تو ابو لہب نے خوشی میں اپنی کنیز صہیبہ کو انگلی کے اشارے سے آزاد کر دیا. نبی کی ولادت کی خوشی میں انگلی کے اشارے سے آزاد کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کافر کو نبی کی پیدائش پر خوشی منانے کے صدقے میں جہنم میں اس پر یہ احسان فرما دیا. اللہ اکبر. لیکن ابو لہب نے نبی سمجھ کر خوشی نہیں منائی, بھتیجا سمجھ کر خوشی منائی. جب نبی کو بھتیجا سمجھ کر وہ خوشی کرتا ہے تو اس کو بھی جہنم میں تھوڑا سا فائدہ ملتا ہے. جو میرے نبی کو نبی اور محبوب خدا کو محبوب خدا سمجھ کر خوشی منائے, اللہ اس کو کتنا انعام عطا فرمائے گا. کافر کو کسی عمل پر انعام نہیں ملتا, لیکن نبی کی ولادت کی خوشی کرنے پر اس کو انعام مل رہا ہے. لیکن اب بات یہاں آتی ہے کہ یہ تو خواب ہے,